नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार रेशन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 26 दिसंबर की स्पीड न्यूज़। तेलंगाना हुकूमत ने ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की असर नो तंजीम का अमल बाज़ाब्ता तौर पर मुकम्मल कर लिया, जिसके तहत GHMC को 12 इंतजामी जोन्स और 60 सर्कल्स में तकसीम किया गया। इस फैसले के बाद GHMC रुकबे और इंतजामी यूनिट्स के लिहाज से मुल्क की सबसे बड़ी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बन गई। नए इंतजामी साख के तहत GHMC अब 12 जोन्स और 60 सर्कल के जरिए काम करेगी, जहाँ हर जोन के तहत 5 सर्कल्स, हर सर्कल के तहत 5 वार्ड्स होंगे। इस निज़ाम का मकसद शहरी इंतजामिया को ज़्यादा बख्तियार मौसर अवाम के करीब बनाना है। नया 12 जोन और 60 सर्किल मॉडल शहरी खिदमात को तेज़तर बनाने, शिकायत के फौरी अजाले, मकामी सतह पर फैसलों और सफाई, सड़कों, प्रॉपर्टी टैक्स और दीगर बल्दी खिदमात की बेहतर निगरानी में मददगार साबित होगा। इस तंजीम नौ के साथ तोसी शुदा GHMC हदूद में 300 इंतखाबी वार्ड्स की हदबंदी को भी हतमी शक्ल दे दी गई, जो तेलंगाना म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हदबंदी वार्ड्स कवायद 1996 के तहत की गई है। 300 वार्ड्स के बाद GHMC में 300 मुंतखब कारपोरेटर्स होंगे, जिसमें अवामी नुमाइंदगी दुगनी हो जाएगी। हर वार्ड को तकरीबन 50,000 आबादी पर मुश्तमिल रखा गया है। भारत राष्ट्र समिति के कारगुजार सदर KT रामाराव ने रियासत में गुज़िश्ता 2 बरसों से जारी इन्हदामात, धमाकों और हुकूमती फरार पर सख्त तनकीद की। तेलंगाना भवन में मुनक़िदा तकरीब से खिताब करते हुए KTR ने कहा कि हैड्रा के नाम पर अंधाधुन इन्हदामात किए जा रहे हैं, जबकि कालेश्वरम बैरेज और चेक डैम्स को धमाकों से तबाह किया जा रहा है। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि कांग्रेस लीडरान रेत की फरोख्त के लिए चेक डैम्स को बम से उड़ा रहे हैं और रियासत के आबी ढांचे और किसानों के मुस्तकबिल के लिए इंतहाई खतरनाक है। इस मौके पर श्रीलिंगमपल्ली हल्के के आलवैन डिवीजन से ताल्लुक़ रखने वाले कांग्रेस लीडर दोसुला अनिल ने बाज़ाब्ता तौर पर भारत राष्ट्र समिति शमूलियत इख्तियार की। KTR ने तेलंगाना भवन में इन्हें गुलाबी रुमाल पहना कर पार्टी में खुशामदीद कहा। अपनी तकरीर के इख्तिताम पर KTR ने एतमाद ज़ाहिर किया कि अवाम एक बार फिर BRS को मौका देंगे और कहा कि पार्टी हैड्रा इंतजामात, वादा खिलाफी और बद इंतजामी के खिलाफ अपनी जद्दोजहद जारी रखेगी। तेलंगाना स्पेशल इंटेलिजेंस ब्यूरो के साबिक सरबराह T प्रभाकर राव, जो फोन टैपिंग केस के अहम मुल्जिम है, को स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम SIT ने जुमा को रिहा कर दिया। साबिक इंडियन पुलिस सर्विस IPS अफसर, जिससे सुप्रीम कोर्ट ने खुद सुपुर्दगी का हुक्म देने के बाद 2 हफ्ते तक SIT के जरिए पूछगछ की थी, जुबली हिल पुलिस स्टेशन से रिहा कर दिया गया। SIT T प्रभाकर राव की हिरासत में पूछगछ पर मबनी अपनी रिपोर्ट 16 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट में पेश करने वाली है। ये फौरी तौर पर वाज़ेह नहीं हो सका कि आया SIT मुल्जिम की मज़ीद तहवील का मुतालबा करेगी। तेलंगाना हुकूमत ने बड़े पैमाने पर IAS अहदेदारों के तबादलों के अहकाम जारी किए। B शफीउल्लाह को वाइस चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर माइनॉरिटी फाइनेंस कॉर्पोरेशन की ज़ायद जिम्मेदारी दी गई। जयेश रंजन स्पेशल सेक्रेटरी को हैदराबाद में मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट अथॉरिटी के स्पेशल चीफ सेक्रेटरी के अहदे की जिम्मेदारी दी गई। वो पहले से सनअत और सरमायाकारी के महकमे की जिम्मेदारी संभाल रहे थे। M हरिता कलेक्टर राजन्ना सिलसिला का तबादला करते हुए सेक्रेटरी तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन मुकर्रर किया गया। E नरसिम्हा रेड्डी को मैनेजिंग डायरेक्टर मूसा नदी डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड मुकर्रर किया गया। जितेंद्र रेड्डी को एडिशनल कलेक्टर लोकल बॉडीज हैदराबाद मुकर्रर किया गया है। तांडूर की राजू कॉलोनी में पेश आने वाले एक हौलनाक वाक़े में झगड़ा रोकने की कोशिश करने वाला एक बेगुनाह दुकानदार जान बेहक, जबकि इसका बेटा जख्मी हो गया। वाक़े के बाद इलाके में शदीद कशीदगी फैल गई और मकामी लोगों ने मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा किया। मकामी अफराद के मुताबिक कांजापुर गाँव से ताल्लुक़ रखने वाला गोपाल और राजू कॉलोनी के रिहायशी किट्टू के दरमियान गुज़िश्ता चंद दिनों से तनाज़ा चल रहा था। जुमेरात की रात ये तनाज़ा इस वक्त संगीन इख्तियार किया गया जब गोपाल और उसके साथियों ने मुबैना तौर पर किट्टू का ताक़ुब किया। जान बचाने के लिए किट्टू राजू कॉलोनी में वाक़ नूर मोहम्मद मटन शॉप में जा छुपा। कुछ ही देर में गोपाल उसके साथी दुकान के पास पहुंच गए। वहां झगड़ा शुरू हो गया। यानी शाहिदीन का कहना है कि झगड़ा ठंडा करने की कोशिश में दुकान के मालिक नूर मोहम्मद आगे बढ़े तो गोपाल ने मुबैना तौर पर चाकू से उस पर हमला कर दिया। इस हमले में नूर हामिद के बेटे पेट में गहरा वार लगा, जबकि इनके बेटे अब्दुल्ला को भी चोटें आई। खून में लथपथ नूर मोहम्मद को फौरी तौर पर तांडू सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहाँ से बेहतर इलाज के लिए हैदराबाद ले जाया जा रहा था, मगर वो रास्ते में दम तोड़ गए। इलाके के मकीनों ने वाज़ेह किया कि नूर मोहम्मद उनके बेटे का इस झगड़े से कोई ताल्लुक नहीं था और वो सिर्फ अमन कायम करने की कोशिश कर रहे थे। लोगों ने इल्ज़ाम लगाया कि हमले में शामिल अफराद नशे खुसूसन गांजा के आदी हैं, जिसकी वजह से इलाके में तशद्दुद के वाक़यात बढ़ रहे हैं। जिन हाथों में बच्चों का मुस्तकबिल, जिन ज़बानों पर अखलाकियात, सच्चाई और किरदार के सबक होते हैं, जब वही हाथ खून से रंगे निकले होते, सिर्फ एक कत्ल नहीं बल्कि पूरे समाज, तालीमी निज़ाम और उस्ताद जैसे मुक़द्दस पेशे का कत्ल होता है। तेलंगाना के नगर कर्नूल ज़िले के चंपेट में पेश आया ये वाक़या एक ऐसी शर्मनाक दास्तान है जो उस्ताद के नाम बदमा दाग है। और चंपेट की मारुति नगर कॉलोनी में 25 नवंबर को 38 साला लक्ष्मण नायक की मुश्तबा मौत ने सबको चौंका दिया। बज़ाहिर खामोश और मामूली वाक़या नजर आने वाला एक केस दरअसल एक सफाक साजिश निकला। मकतूल के भाई श्री राम की शिकायत पर जब पुलिस ने तफ्तीश शुरू की तो सच की तह दर तह परतें खुलती चली गईं। तफ्तीश में मालूम हुआ कि मकतूल की बीवी 30 साला पद्मा, जो एक सरकारी टीचर है,
वो 2024 DSC के जरिए मुंतखब होकर उपनंता मंडल की बटुकड़ी पल्ली टांडा प्राइमरी स्कूल में पढ़ा रही थी। इसी मंडल के ताड़ूर प्राइमरी व अपर प्राइमरी स्कूल का सरकारी उस्ताद 36 साला गोपी इसका नाजायज साथी था। लक्ष्मण नायक जो पहले रंगारेड्डी जिले के गुरुकुल स्कूल में कॉन्ट्रैक्ट टीचर पर रह चुका था, बीवी की मुलाजिमत के बाद अचंपेट आकर बेरोजगार हो गया था। शौहर की मौजूदगी इन नाजायज ताल्लुकात में रुकावट बन रही थी, इसलिए दोनों सरकारी असातिज़ा ने वो कदम उठाया जिसका तस्वुर भी रूह को लर्जा देता है। 24 नवंबर की रात जब शौहर गहरी नींद में था, इस बीवी ने अपने आशिक के साथ मिलकर इसके मुंह और नाक पर कपड़ा रखकर दम घोट दिया। एक इंसान को सोते में मार देना, वो भी अपने ही शरीक हयात को, ये सिर्फ कत्ल नहीं बल्कि इंसानियत की इंतहा दर्जे की बेहुरमती है। शहर में दिलखराश वाक़या पेश आया। शौहर ने शक की बुनियाद पर अपनी बीवी पर पेट्रोल डालकर इसे आग लगा दी। ये वाक़या चारशंबे रोज़ नल्लकुंडा पुलिस स्टेशन के हदूद में पेश आया, जो ताख़ीर से मंजर-ए-आम पर आया। पुलिस के मुताबिक वेंकटेश और त्रिवेणी शौहर बीवी बताए गए। दोनों ने मोहब्बत की शादी की थी, तिलक नगर में मुकीम थे। इनके 2 बच्चे भी हैं। गुज़िश्ता चंद दिनों से मियाँ बीवी के दरमियान झगड़े चल रहे थे। इसी दौरान वेंकटेश ने अपनी बीवी को कत्ल करने का फैसला कर लिया। वेंकटेश ने त्रिवेणी के जिस्म पर पेट्रोल डालकर आग लगा दी और मौके से फरार हो गया। चीख पुकार सुनकर मकामी अफराद ने फौरन त्रिवेणी को अस्पताल मुंतकिल किया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। पुलिस ने फरार शौहर वेंकटेश की तलाश शुरू की और जुमा के रोज इसे गिरफ्तार कर लिया। इस वाक़े का सबसे हौलनाक पहलू ये है कि ये वाक़या घर के अंदर इनके मासूम बच्चों की मौजूदगी में पेश आया। ऑनलाइन बेटिंग में 1 लाख रुपए हारने के बाद रंगारेड्डी जिले में एक 20 साला डिग्री तालिब इल्म ने खुदकुशी कर ली। वी विक्रम हैदराबाद के BGR कॉलेज का तालिब इल्म कुंडुकुर मंडल के वेबड़ा गांव का रहने वाला था। पुलिस के मुताबिक वो अपने खानदान के इल्म लाए बगैर फन इन एक्सचेंज नामी ऑनलाइन बेटिंग ऐप इस्तेमाल कर रहा था। मंगल को विक्रम ने सट्टेबाजी के प्लेटफॉर्म पर 1 लाख रुपए खो दिए। और चारशंबे की सुबह जब इसके वालिद का नुकसान का इल्म हुआ तो उन्होंने विक्रम को सरजनिश की। बादशाह विक्रम ने एक ज़राई खेत में कीड़े मार दवा पी ली। एहलखाना ने इसे हैदराबाद के एक प्राइवेट अस्पताल में पहुंचाया, जहां इलाज के दौरान जुमेरात की सुबह इसकी मौत वाक़ हो गई। हैदराबाद के घटकेसर में पेट्रोल बंक के अमले की फौरी कार्रवाई से आग लगने का बड़ा हादसा टल गया। घटकेसर से उपल जाने वाली ओमनी वैन में गैस सिलेंडर फट गया, जिससे चलती वैन में आग लग गई, जबकि मुसाफिर छलांग लगाकर बहिफाजत बाहर निकल गए। वैन करीबी पेट्रोल स्टेशन में जाकर रुकी। ईंधन स्टेशन के मुलाजमीन ने सरहद का मुजाहरा करते पेट्रोल बंक में मौजूद आलात बुझाने वाले आलात का इस्तेमाल करते आग पर काबू पा लिया, जिससे बड़ी तबाही से बचा लिया गया। बिरहान मुंबई म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन BMC इलेक्शन 2026 से कबल मुल्क की मालियाती राजधानी मुंबई में सियासत उरूज पर पहुंच गई। मेयर की नशस्त के लिए जारी लड़ाई अब शिनाख्त और मजहब के मसाइल तक बढ़ गई। AIMIM लीडर वारिस पठान के हिजाब के बारे में बयान के बाद शिवसेना और AIMIM के दरमियान आमना सामना है, जिससे BMC इलेक्शन का माहौल गर्म हो गया। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रहनुमा वारिस पठान ने कहा कि एक दिन आएगा जब हिजाब पहनने वाली खातून मुंबई में मेयर बनेगी। इस बयान के बाद शिवसेना उद्धव ठाकरे धड़े ने सख्त एहतजाज किया। पार्टी के तर्जुमान आनंद दुबे ने कहा कि मुंबई का मेयर मराठी हिंदू ही होगा। उन्होंने AIMIM पर जानबूझकर हिंदू मुस्लिम मसला उठाने का इल्जाम लगाया और मजहबी सियासत के जरिए BJP को फायदा पहुंचाने का इल्जाम लगाया। उन्होंने सख्त अल्फाज में रिमार्क्स दिए कि इन्हें ये सियासत पाकिस्तान और बांग्लादेश में आजमानी चाहिए। बल्दियाती इंतखाबात से कबल महाराष्ट्र का सियासी मंजरनामा तेजी से बदलता दिखाई दे रहा है। कुछ दिन पहले महाराष्ट्र के नायब वज़ीर अजीत पवार ने कांग्रेस के एक लीडर को फोन किया था और पुणे म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के लिए इत्तेहाद की तजवीज़ पेश की थी। अब कांग्रेस ने वाज़ेह किया कि अजीत पवार और शरद पवार की पार्टी के साथ कोई इत्तेहाद नहीं होगा। महाराष्ट्र कांग्रेस के नायब सदर मोहन जोशी ने जुमेरात 26 दिसंबर को कहा कि कांग्रेस NCP SP या अजीत पवार की क़यादत वाली NCP के साथ इत्तेहाद नहीं करेगी, क्योंकि इन दोनों जमातों ने पुणे म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के इंतखाबात एक साथ लड़ने का फैसला कर लिया है। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे, साबिक सदर राहुल गांधी और पार्टी की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी वाड्रा ने साबिक वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह की पहली बरसी पर इन्हें ख़राज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि मुल्क की इक़्तिसादी तरक्की को उन्होंने जो सिमत दी वो हिंदुस्तान की खुशहाली की मजबूत बुनियाद बन गई। मिस्टर खड़गे ने सोशल मीडिया एक्सपर्ट डॉक्टर सिंह को ख़राज अक़ीदत पेश करते हुए कहा, साबिक वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह की पहली बरसी पर हम हिंदुस्तान की कौमी तामीर में इनके बेपनाह ताउन की अक़ीदत के साथ याद करते हैं। मिस्टर राहुल गांधी ने कहा, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को इनकी बरसी पर आजिज़ाना ख़राज अक़ीदत पेश करता हूँ। अपनी दूरअंदेशी क़यादत के ज़रिए उन्होंने हिंदुस्तान को इक़्तिसादी तौर पर ताकतवर बनाया। इनकी तारीखी कोशिश और मुल्क के महरूमों और गरीबों के लिए जुरातमंदाना फैसलों ने हिंदुस्तान को आलमी सतह पर एक नई शिनाख्त दी है और कहा कि इनकी इंकिसारी मेहनत ईमानदारी हमेशा हम सब के लिए एक तहरीक रहेगी।
ریاست گجرات کے مختلف علاقوں میں جمعہ کی صبح زلزلے کے جھٹکے محسوس کی گئے، جس سے مقامی افراد میں کچھ وقت کے لیے تشویش کی لہر دوڑ گئی اور وہ گھروں سے باہر نکل آئے۔ زلزلے کی شدت 4.4 ڈگری ریکارڈ کی گئی۔ اس کا مرکز زمین کی سطح سے تقریباً 10 کلومیٹر کی گہرائی میں واقع تھا۔ ابتدائی رپورٹوں کے مطابق ابھی تک کسی جانی یا مالی نقصان کی اطلاع نہیں ملی، تاہم انتظامیہ حالات پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ بی جے پی نے کیرالہ میں تاریخ رقم کی ہے۔ جمعہ 26 دسمبر کو بی جے پی لیڈر وی وی راجیش نے ترووننتھاپورم کے میئر کے طور پر حلف لے کر ریاست کی سیاست میں ہلچل مچا دی۔ بی جے پی کی جیت اس جنوبی ریاست میں ایک بڑی سیاسی تبدیلی کی نشاندہی کرتی ہے۔ عہدہ سنبھالنے کے بعد اپنے پہلے خطاب میں انہوں نے کہا کہ ہم سب کو ساتھ لے کر آگے بڑھیں گے۔ بی جے پی کے میئر وی وی راجیش نے کہا کہ ترووننتھاپورم کے تمام 101 وارڈز میں ترقیاتی کام کیے جائیں گے اور ترووننتھاپورم کو ایک ترقی یافتہ شہر میں تبدیل کیا جائے گا۔ ریاست کیرالہ میں ایوین انفلوئنزا H1N1 کا پتہ چلنے کے بعد تمل ناڈو کے پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے دونوں ریاستوں کی سرحد پر نگرانی بڑھا دی اور دفاع سے متعلق ترکیبوں کا حکم جاری کر دیا ہے۔ حال ہی میں کیرالہ کے الپوزا اور کوٹائم ضلعوں سے پولٹری فارم سے مرغیوں کی اچانک مرنے کی خبریں آئی تھی۔ اس کے بعد کیرالہ کے محکمہ افزائش مویشیات نے مرغیوں کے خون کا نمونہ ایک ٹیسٹنگ لیبارٹری میں بھیجا تھا۔ اب جانچ کے بعد H1N1 ایوین انفلوئنزا کی تصدیق ہو گئی ہے۔ ویٹرنری ڈاکٹروں کو مرغیوں کی صحت پر سخت نگرانی رکھنے، غیر معمولی اموات کی فوراً رپورٹ کرنے اور یہ یقینی بنانے کی ہدایت دی گئی کہ فارم سطح پر بایو سیکورٹی پروٹوکول کا سختی سے عمل کیا جائے۔ اس درمیان طبی افسران نے کہا کہ فی الحال گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اناؤ عصمت دری کیس میں متاثرہ کے اہلخانوں اور دیگر خواتین کارکنوں نے اناؤ عصمت دری کیس میں مجرم سابق بی جے پی ایم ایل اے کلدیپ سنگھ سینگر کو دی گئی مشروط ضمانت کے خلاف جمعہ کو دہلی ہائی کورٹ کے باہر احتجاج کیا۔ متاثرہ کی والدہ نے کہا کہ مجرم کلدیپ سنگھ سینگر کی ضمانت کو مسترد کیا جانا چاہیے اور کہا کہ وہ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف انصاف کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کریں گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمارا ہائی کورٹ سے اعتماد ختم ہو گیا ہے، اگر ہمیں سپریم کورٹ میں انصاف نہیں ملا تو ہم دوسرے ملک چلے جائیں گے۔ خواتین کارکن یوگیتا بھیانا نے کہا کہ انہوں نے اناؤ عصمت دری متاثرہ کے لیے انصاف کا مطالبہ کرنے کے لیے امن طریقے سے دہلی ہائی کورٹ سے رجوع کیا اور زور دیا کہ ان کی درخواست کی سماعت کی جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر انصاف نہیں ملا تو وہ احتجاج کریں گی۔ اتراکھنڈ نینی تال ضلع کے دھاری بلاک کے تحت دینی تلی گرام پنچایت کے ٹوک دھورا علاقے میں جمعہ کی صبح خوفناک واقعہ سامنے آیا۔ گاؤں کے رہنے والے گوپال سنگھ کی بیوی ہیما دیوی کو اس کے گھر کے قریب سے ایک آدم خور جنگلی جانور نے اس وقت دبوچ کر لے گیا جب وہ اپنے مویشیوں کے لیے چارہ لینے جنگل میں جا رہی تھی۔ خاتون کی لاش چند گھنٹوں بعد جنگل سے برآمد ہوئی۔ انہی شاہدین کے مطابق ہیما دیوی اپنے گھر سے کچھ ہی فاصلے پر چارہ اکٹھا کرنے جا رہی تھی کہ ایک چھپے ہوئے جنگلی جانور نے، جسے گاؤں والوں کے خیال میں شیر یا تیندوا سمجھا جاتا تھا، اچانک ان پر حملہ کر دیا۔ خاتون کے بہن بھائی نے اسے لے جاتے ہوئے دیکھا اور چیخ و پکار کر کے جانور کو بھگانے کی کوشش کی اور پتھر بھی پھینکے، لیکن جانور ہیما دیوی کو اپنے جبڑوں میں جکڑ کر جنگل میں بھاگ گیا۔ پولیس نے بتایا کہ وی ایچ پی اور بجرنگ دل سے وابستہ 4 لوگوں کو آسام کے نلباری ضلع میں اسکول میں کرسمس کی تقریبات کے لیے استعمال ہونے والی آرائشی اشیاء کی توڑ پھوڑ اور دکانوں میں کرسمس تہوار کے سامان کو نقصان پہنچانے کے الزام میں گرفتار کیا گیا۔ ایک سینئر افسر نے بتایا کہ گرفتاریاں جمعرات کو کی گئی۔ چیف منسٹر ہیمنت بسوا سرما نے پولیس اہلکاروں کو فوری کارروائی کے لیے ان کی ستائش کی اور زور دے کر کہا کہ ان کی حکومت امن، فرقہ وارانہ ہمانگی کو برقرار رکھنے اور ریاست بھر میں تمام اداروں میں اور شہریوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ اتر پردیش کے شہر گورکھپور میں ایک دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا۔ ایک شوہر نے اپنی بیوی کو موبائل فون خفیہ طور پر استعمال کرنے پر غصے میں آ کر بے دردی سے قتل کر دیا۔ ارجن جو لدھیانہ میں مزدور کے طور پر کام کر رہا تھا، 21 دسمبر کو گورکھپور اپنے گھر واپس آیا۔ اس دوران اس نے اپنی بیوی خوشبو کو خفیہ طور پر موبائل فون استعمال کرتے ہوئے دیکھا۔ اس پر اس نے بیوی سے سوال کیا اور دونوں کے درمیان چھوٹی سی لڑائی ہو گئی۔ اس دوران ارجن غصے میں آ گیا، اس نے اپنی بیوی کا گلا گھونٹ کر قتل کر دیا۔ ارجن نے بعد میں یہ کہہ کر اپنے خاندان والوں کو دھوکہ دیا کہ خوشبو گھر سے چلی گئی اور کسی کو کچھ نہیں بتایا۔ چند دن گزرنے کے بعد جب خوشبو کا کچھ پتہ نہ چلا تو اس کے والد کو شک ہوا کہ اس کے داماد نے کچھ کیا ہے۔ اس نے پولیس کو شکایت کی، جس پر پولیس نے ارجن کو حراست میں لے کر تفتیش کی۔ ارجن نے یہ دعویٰ کیا کہ اس کی بیوی نے خودکشی کی تھی اور اس نے لاش کو دریا میں پھینک دیا۔ اس نے پولیس کو دریا کے قریب لے جا کر کئی گھنٹوں تک گمراہ بھی کیا۔ تقریباً 2 گھنٹے بعد پولیس نے دوبارہ ارجن سے تفتیش کی تو حقیقت سامنے آ گئی۔ پولیس نے ارجن کی بتائی ہوئی تفصیلات کے مطابق خوشبو کی لاش کو گھر کے پیچھے گڑھے سے نکالا۔ ابتدائی تحقیقات میں پولیس نے بتایا کہ ارجن نے اپنی بیوی کو دوسرے شخص کے ساتھ ناجائز تعلقات ہونے کے شبے میں قتل کیا تھا۔
ریاست اتر پردیش کے میرٹھ کے پرتارپور علاقے میں واقع ایک کالج کے باہر لڑکیوں کے درمیان بوائے فرینڈ کے معاملے پر شدید لڑائی ہوئی، جس میں بیلٹ کا استعمال بھی کیا گیا۔ ایک لڑکی نے دوسری لڑکی پر بیلٹ سے حملہ کیا۔ کچھ طلباء نے اس واقعے کا ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کر دیا۔ اس واقعے کے بعد پولیس نے معاملے کا نوٹس لے کر تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ تفصیلات کے مطابق دونوں لڑکیاں ایک ہی لڑکے کے تعلق سے لڑ رہی تھیں۔ دونوں نے ایک دوسرے کو دھمکی دی کہ اگر وہ اپنے بوائے فرینڈ سے دور نہ رہیں تو ان کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ پولیس نے متاثرہ لڑکی سے رابطہ کر کے اس کا تحریری بیان لیا ہے۔ اسرائیلی پولیس اور یہودی آباد کاروں کی جانب سے کرسمس کے موقع پر بھی مسیحی برادری کے خلاف کارروائیاں کی گئیں۔ اسرائیلی پولیس نے حیفا اور مغربی کنارے میں واقع شہر بیت لحم میں کرسمس کی خوشیاں مناتے لوگوں پر شدید تشدد کیا اور کئی افراد کو گرفتار بھی کیا۔ سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پولیس اہلکار سانتا کلاس کے لباس میں ملبوس شہریوں کو زبردستی گرفتار کر رہی ہے۔ رپورٹس کے مطابق اسرائیلی پولیس نے حیفا میں اچانک موسیقی ہال میں داخل ہو کر کرسمس کی تقریب کو رکوا دی اور وہاں موجود سامان کو بھی ضبط کر لیا۔ دوسری جانب مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی پابندیوں کے باوجود فلسطینی مسیحی برادری کرسمس کی تقریبات منا رہی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق بیت لحم میں 25 دسمبر کی تقریبات غزہ پر جنگ کے آغاز کے بعد پہلی مرتبہ منعقد ہوئیں۔ ترکیہ کی سیکیورٹی فورسز نے کرسمس اور نئے سال کی تقریبات کو نشانہ بنانے کی داعش کی ایک بڑی سازش کو ناکام بنا دیا۔ ترک حکام کے مطابق داعش سے تعلق رکھنے کے شبے میں 115 افراد کو گرفتار کیا گیا، جبکہ مبینہ طور پر کرسمس اور نئے سال کی تقریبات پر حملوں کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ استنبول کے چیف پروسیکیوٹر کے مطابق شہر کے 124 مقامات پر چھاپے مارے گئے، جہاں سے اسلحہ، گولہ بارود اور تنظیمی دستاویزات برآمد ہوئے۔ یہ اعلان اس وقت سامنے آیا جب 2 روز قبل ترک انٹیلیجنس ایجنٹس نے افغانستان کے سرحد پر گروپ کے خلاف چھاپہ مارا تھا۔ گرفتار ہونے والے ترک شہری پر الزام ہے کہ وہ خطے میں سرگرم IS کے ونگ سینئر کا سینئر کمانڈر تھا۔ سابق افغان پولیس کمانڈر کو ایرانی دارالحکومت تہران میں مسلح حملے میں ہلاک کر دیا گیا۔ نیم سرکاری خبر رساں ایجنسی مہر نے یہ خبر دی ہے۔ مہر نے باخبر ذرائع ایران کی پولیس کے حوالے سے بتایا کہ مقتول کی شناخت اکرام الدین صاری کے طور پر ہوئی، جو سابق افغان حکومت کے دور میں شمالی افغانستان کے صوبہ تخار میں پولیس کمانڈر رہ چکا تھا۔ انہیں ولی اصل اسٹریٹ پر اس وقت گولی مار کر ہلاک کیا گیا جب اپنی ملازمت سے فارغ ہو کر اپنے گھر واپس جا رہے تھے۔ خبر کے مطابق شدید زخمی حالت میں انہیں فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا، تاہم وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گئے۔ واقعے کی تحقیقات جاری ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جمعرات کو کہا کہ امریکی فوج نے شمال مغربی نائجیریا میں اسلامک اسٹیٹ داعش کے خلاف ایک طاقتور مہلک حملہ کیا ہے۔ ٹرمپ نے ٹروتھ سوشل پر لکھا کہ آج رات بطور کمانڈر ان چیف میرے احکامات پر امریکہ نے شمال مغربی نائجیریا میں داعش کے دہشت گرد گروہ کے خلاف ایک طاقتور مہلک حملہ کیا۔ وہ کئی برسوں سے بلکہ صدیوں میں نہ دیکھی گئی سطح پر بنیادی طور پر بے گناہ عیسائیوں کو نشانہ بنا رہے ہیں اور بے رحمی سے قتل کر رہے ہیں۔ ٹرمپ نے کہا کہ محکمہ جنگ نے متعدد انتہائی درست حملے کیے اور اس عزم کا اظہار کیا کہ امریکہ شدت پسند اسلامی دہشت گردی کو پنپنے نہیں دے گا۔ سعودی عرب کے مقدس شہر مکہ مکرمہ سے ایک افسوسناک واقعے کی اطلاع ملی، جہاں مسجد الحرام میں ایک شخص نے بالائی منزل سے چھلانگ لگا کر اپنی جان لینے کی کوشش کی۔ یہ واقعہ جمعرات 25 دسمبر کو پیش آیا، تاہم مسجد الحرام میں تعینات خصوصی سیکورٹی فورسز نے بروقت کارروائی کرتے بڑے سانحوں کو ٹال دیا۔ تفصیلات کے مطابق جیسے ہی وہ شخص بالائی حصے کے کنارے کی طرف بڑھا، وہاں موجود سیکورٹی اہلکاروں نے فوری طور پر صورتحال کو بھانپ لیا اور مداخلت کی۔ اسی دوران ایک سیکورٹی گارڈ نے فرد شناسی اور انسانیت کو مظاہرہ کرتے ہوئے اس شخص کو زمین پر گرنے سے روکنے کی کوشش کی، تاہم اس جدوجہد میں وہ خود زخمی ہو گیا۔ سعودی حکام کے مطابق زخمی سیکورٹی اہلکار کو ہڈیوں میں فریکچر آیا، تاہم اس کی حالت خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے۔ واقعے میں ملوث شخص اور زخمی سیکورٹی اہلکار دونوں کو فوری طور پر اسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں انہیں ضروری طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ ادھر مسجد الحرام کے چیف امام شیخ عبد الرحمن السدیس نے واقعے پر اظہار خیال کرتے زائرین سے اپیل کی کہ وہ مسجد الحرام کی حرمت کا مکمل احترام کریں۔ انہوں نے قرآن کریم کی آیت کا حوالہ دیتے ہوئے کہا، اور اپنے ہاتھوں خود کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ اب دیجیے اجازت، محمد اظہار کو ملتے ہیں اگلے اسپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔